नाज़रीन, एक तरफ ईरान से खबर सामने आ रही है कि ईरान गैर मामूली तौर पर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अपनी एयर स्पेस को बंद कर रहा है। कुछ बड़ी अनयूजुअल एक्टिविटीज़ ईरान के अंदर हो रही हैं। दूसरी तरफ हिजबुल्लाह के जो ज़बरदस्त हमले नॉन स्टॉप अटैक्स हैं वो इस वक्त जारी हैं और 20 से ज़्यादा शहर टाउन्स को निशाना बनाया गया है। क्वालिटेटिव मिसाइलों के साथ हाइफा और दीगर अहम तरीन एरियाज़ को भी निशाना बनाया गया है। दूसरी तरफ ट्रंप के हवाले से बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। सऊदी अरब और ईरान बड़ी तेज़ी के साथ अपने अलायंस को आगे बढ़ा रहे हैं और एमबीएस ने बाइडन से मुलाकात करने से इनकार कर दिया और फ्रांस के सदर मैक्रोन को अहम तरीन दौरे पर इनवाइट किया है सऊदी अरेबिया। बहुत सारी चीजें जो खित्ते में और आलमी सतह पर जो बरह रास्त मिडिल ईस्ट की जंग के ऊपर असरअंदाज हो रही हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। और चाइना का अहम तरीन मौक़िफ़ फ़लस्तीन के हवाले से आया है वो भी आपको बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज हम करते हैं जो ईरान से एक वेरी अनयूजुअल खबर सामने आ रही है क्योंकि वहां पर जो एक्टिविटी है वो बड़ी अनयूजुअल किस्म की है। ईरान नाज़रीन मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर अपनी एयर स्पेस को बंद कर रहा है और बताया जा रहा है कि कोई बड़ी एक्टिविटी ईरान कर रहा है, कोई मिसाइल टेस्ट कर रहा है। और इससे पहले जो खबर 2 दिन पहले आई थी 18 और 20 नवंबर को मुल्क के सिर्फ एक हिस्से के अंदर एयर स्पेस बंद करने का कहा गया था, लेकिन अब मुल्क के बहुत सारे हिस्सों के अंदर फौरी बंद करने का ऑर्डर किया गया है। ईरान इशूड अ वार्निंग टू एयरलाइंस टू अवॉइड सेवरल मेजर एरियाज फ्रॉम द वेस्ट टू द ईस्ट ऑफ द कंट्रीज। बाकायदा तौर पर यह ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं एयरलाइंस को कि वो बहुत सारे एरियाज उनको बताया गया कि यहां से वो अवॉइड करें। तो बेसिकली नाज़रीन ईरान इस वक्त रेड अलर्ट के ऊपर है, परमानेंट रेड अलर्ट के ऊपर है और अपने सर्वाइवल मूड के अंदर जा चुका है जहां पर उसके तमाम शोबे इस तरह से काम कर रहे हैं कि ये उनके लिए एक सर्वाइवल लेवल का मार्का है। उनकी इंटेलिजेंस, उनकी आर्मी बहुत बड़े बड़े जो ऑपरेशंस हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं और जो उनकी डिफेंस इंडस्ट्री है, जो उनकी असलहा इंडस्ट्री है, वो दिन रात इस वक्त काम कर रही है और नए नए वेपन्स वो हंगामी बुनियादों के ऊपर इस वक्त बना रहे हैं। अच्छा, अब नाज़रीन हिजबुल्लाह के जो टॉप लेवल के हमले हैं वो मैं तो आगे चलकर आपके सामने रखता हूं, लेकिन खित्ते और आलमी सतह पर जो तब्दीलियां आ रही हैं, जो अलायंसेस बन रहे हैं, खासकर जो ईरान और सऊदी अरब का अलायंस है जो इस जंग में फैसला कुन साबित होगा नताइज के हवाले से, वो जो खबरें इस वक्त आ रही हैं, एक्सक्लूसिव खबरें आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन फाइनेंशियल टाइम ने ये रिपोर्ट आज दी है जो दुनिया की एक सबसे बड़ी रिपोर्ट इस वक्त डिस्कस हो रही है ट्रंप के हवाले से। फाइनेंशियल टाइम ये कह रहा है कि ट्रंप प्रेशर बहुत ज्यादा इंक्रीज करने जा रहा है ईरान के ऊपर और ये इतना प्रेशर होगा, इस तरह से सैंक्शंस लगाई जाएंगी कि वो ईरान को दिवालिया करने का इरादा रखता है और ये इरादा रखता है कि ईरान दिवालिया होगा तो फिर रेजिस्टेंस को जो मदद जारी है ईरान के जरिए वो नहीं पहुंच सकेगी। इसका बराह रास्त फायदा जो है वो इजराइल को होगा। ट्रंप्स प्लान्स टू बैंकरप्ट ईरान, हिज न्यू एडमिनिस्ट्रेशन विल रिवाइव इट्स मैक्सिमम प्रेशर पॉलिसी टू बैंकरप्ट ईरान्स एबिलिटी टू फंड रीजनल प्रॉक्सीज एंड डेवलप न्यूक्लियर वेपन्स। तो न्यूक्लियर बॉम्ब को रोकने के लिए और जो रेजिस्टेंस है उनकी सपोर्ट इस वक्त ईरान जो कर रहा है उसको रोकने के लिए ट्रंप ये सारा कुछ करने जा रहा है। और साथ फाइनेंशियल टाइम ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि ट्रंप दोबारा से एक न्यूक्लियर डील करना चाहता है, उसी तरह की न्यूक्लियर डील जो कि ट्रंप ने खुद खत्म की थी इजरायली लॉबी के प्रेशर में, ठीक है ना। ट्रंप ने खुद ही वो न्यूक्लियर डील खत्म की थी जिस डील के अंदर ये था कि ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम नहीं बनाएगा और बाकी कुछ सैंक्शंस का मामला था कि वो ईरान से हट जाएंगी, ठीक है। तो ज्यादा सख्त किस्म की एक डील जो है वो प्रेशर डालकर ईरान से वो हासिल करना चाहता है। जरा फाइनेंशियल टाइम देखिए, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन सीक टू पुश तेहरान टू नेगोशिएट अ न्यूक्लियर एग्रीमेंट एंड चेंज इट्स रीजनल पॉलिसीज। एक तरफ वो न्यूक्लियर एग्रीमेंट की तरफ आए और दूसरी तरफ जो उसकी रीजनल पॉलिसीज हैं। रीजनल पॉलिसीज क्या हैं? इस वक्त जो सुप्रीम लीडर के स्पेशल एडवाइजर लेबनान और शाम के अंदर पहुंचे हुए हैं, ये उनकी रीजनल पॉलिसीज हैं कि हम लेबनान के साथ खड़े हैं, हम हिजबुल्लाह के साथ खड़े हैं, हम हमास के साथ खड़े हैं, हम शाम के साथ खड़े हैं, हम यमन के साथ खड़े हैं। ये रीजनल पॉलिसीज हैं। तो ट्रंप प्रेशराइज करके एक तो ये रेजिस्टेंस की हिमायत खत्म करवाना चाहता है और दूसरा जो न्यूक्लियर है उस हवाले से। अच्छा, अब नाज़रीन 3-4 बातें इस हवाले से क्योंकि ये दुनिया की इस वक्त सबसे बड़ी डिबेट है और सबसे बड़ी रिपोर्ट है। पहली बात तो नाज़रीन ये है कि ट्रंप इस वक्त इतना अनप्रेडिक्टेबल है, जो अमेरिका के अपने हालात हैं और दुनिया के हालात हैं, कि जब तक ट्रंप ओथ ले नहीं लेता और वो कोई एक्शन कर नहीं लेता तब तक हम इनको सिर्फ तज्जिए ही गिनेंगे,
तब तक ये सारी प्रेडिक्शंस ही हैं कि ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। आप इसको हतमी नहीं कह सकते। ये जो फाइनेंशियल टाइम रिपोर्ट कर रहा है, आज की सूरत हाल इतनी सेंसिटिव है और इतनी अनसर्टेनिटी वाली है कि आप हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकते। पहली बात तो ये हो गई कि ये ऐसा नहीं है जैसा फाइनेंशियल टाइम मुकम्मल तौर पर रिपोर्ट कर रहा है। दूसरी बात, ईरान कोई लाचार और बेचारा और बेसहारा कोई मुल्क नहीं है कि जिस पर जो चाहेगा ट्रंप आकर जनाब लाठी चार्ज कर देगा और ईरान कुछ भी नहीं कर सकेगा। यानी वो कोई ऐसा कमज़ोर मुल्क नहीं है कि ट्रंप फोर्स इस्तेमाल करना चाहता है। ट्रंप ये चाहता है कि ईरान रेजिस्टेंस की मदद भी बंद कर दे, वो न्यूक्लियर भी ना बनाए और ईरान जो है चुप करके ट्रंप की बात मान लेगा। तीसरी बात नाज़रीन ये है, ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है ना, तो ईरान को इस वक्त कौन सी रियायत हासिल है? यानी अब वो कह रहे हैं कि ट्रंप आ जाएगा तो ईरान के साथ दिवालिया कर देगा, ईरान को वो कर देगा। मुझे इस वक्त बताइए, ईरान को कौन सी रियायत हासिल है वेस्ट से और अमेरिका से? कितनी बार तो एक जंग छिड़ने जा रही थी अमेरिका और ईरान की और वो वापस आए हैं, और इस वक्त भी परमानेंट अलर्ट है, किसी भी वक्त अमेरिका और ईरान की जंग छिड़ सकती है। और अमेरिका इतना बड़ा मिलिट्री एसेट वहां पर लगा रहा है, ईरान को टेररिस्ट कहा जा रहा है, इतनी ज्यादा सैंक्शंस लगाई जा चुकी है ईरान के ऊपर कि वो गिनने में नहीं आती। इतनी ज्यादा सैंक्शंस यूरोप ने लगा रखी है, वो गिनने में नहीं आती। तो अब कौन सा रियायत है ईरान को जो ट्रंप के आने के बाद खत्म हो जाएगी? और चौथी बात नाज़रीन ये है कि ये ईरान के लिए कौन सा नया सिनेरियो है कि अच्छा ईरान सर पकड़ के बैठ जाएगा कि अच्छा ये तो हमारे साथ पहले कभी हुआ ही नहीं, अब होने जा रहा है। उन्होंने ट्रंप को भी भुगता हुआ है और वो पिछले 45 सालों से इसी अमेरिका को भी भुगत रहे हैं, जो कब से सैंक्शंस लगा रहा है, जो कब से इंटेलिजेंस ऑपरेशन उसके खिलाफ कर रहा है, उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कब से कर रहा है, कितने साइबर अटैक्स, क्या कुछ नहीं वो कर रहा है, कितनी धमकियां, कितना उसको आइसोलेट करने की कोशिश की गई है। तो ये इसमें नया क्या है? या तो ये सऊदी अरब के हवाले से होने जा रहा हो ना, यूएई के हवाले से होने जा रहा हो, तो कतर के हवाले से, तो वो सर पकड़ के बैठ जाएंगे हम कैसे अब इसको सर्वाइव करें। और ईरान तो 45 सालों से यही बर्दाश्त कर रहा है, तो इसमें नया कुछ भी नहीं है। और पांचवी और आखिरी अहम बात इस हवाले से यह है कि अब रियलिटीज इतनी बदल चुकी हैं और इक्वेशन इस तरह से बदल चुकी है कि जितना इनफैक्ट जितना जोर लगाया जाएगा, जितनी फोर्स इस्तेमाल की जाएगी ईरान के खिलाफ, तो ईरान और उसके जो एलाइज हैं उनका इत्तेहाद और मजबूत होगा। ये जितनी फोर्स इस्तेमाल करेंगे, ब्रिक्स उतनी ज्यादा मजबूत होगी। अभी जो ब्रिक्स का आप उरूज देख रहे हैं, उसमें सबसे ज्यादा किरदार खुद अमेरिका की स्टूपिडिटी का है। सबसे ज्यादा अमेरिका की जो फुलिश पॉलिसीज हैं उनका ये किरदार है। उन्होंने रशिया को भी जो है वो दीवार के साथ लगाया, चाइना को भी थ्रेट किया, ईरान को भी थ्रेट किया, बाकी कंट्रीज को भी थ्रेट किया, तो ये सारे इकट्ठे हो गए। कभी चाइना रशिया के ताल्लुकात इतने हाई नहीं थे जितने आज हैं, तो कैसे हुए? दोनों को अमेरिका ने धमका दिया तो दोनों इकट्ठे हो गए। और तो यहां पर वो जितना धमकाएंगे वहां पर उतनी उनकी जो पावर है वो मजीद बढ़ेगी। तो ये कुछ भी इनका जो है वो वर्क करने वाला नहीं है। और इससे भी अगली बात आप सुनिए, एक एक चीज का मजीद सबूत भी आपके सामने रखेंगे। जरा देखिए कि सऊदी अरब से खबर क्या सामने आ रही है। अल अरेबिया न्यूज वो क्या रिपोर्ट कर रहा है? रीऑर्गेनाइजेशन बिफोर ट्रम्प्स टर्म, व्हाट इज द सीक्रेट बिहाइंड द सऊदी मिलिट्री विजिट टू ईरान। अल अरेबिया नाज़रीन ये रिपोर्ट कर रहा है कि सऊदी अरब ने अपना जो हाई लेवल का मिलिट्री डेलीगेशन ईरान भेजा है, उसका मकसद क्या है? अल अरेबिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि इसका मकसद ट्रंप को मैसेज देना है। यानी ट्रंप के हवाले से मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स हैं, ट्रंप का अपना एक माजी है, मौक़िफ़ है ईरान के हवाले से। तो इससे पहले भी एक खबर सामने आई थी कि गल्फ स्टेट्स हैं वो बहुत कंसर्न है कि ट्रंप क्या पॉलिसी लेता है टुवर्ड्स ईरान। तो सऊदी अरब अपना हाई लेवल डेलीगेशन भेजकर ईरान को, और एमबीएस ने भी ये कमिट किया कि वो ईरान जा रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं ट्रंप को। उसके ओथ लेने से पहले उसको क्लियर अपनी पोजीशन बता रहे हैं कि हम ईरान के साथ खड़े हुए हैं। ठीक है, अल अरेबिया न्यूज ये बता रहा है कि हाई लेवल डेलीगेशन भेजकर सऊदी अरब ट्रंप को बता रहा है कि हम किसके साथ खड़े हुए हैं? ईरान के साथ खड़े हुए हैं। तो यहां पर कोई आइसोलेशन में नहीं है ईरान, और ये माजी नहीं है। और ईरान आज से ज्यादा उसने तो जब कमजोर मुल्क था और आइसोलेशन के अंदर था तब अमेरिका को भुगता है, और आज अमेरिका या ट्रंप ये चाहता है कि रेजिस्टेंस की मदद ईरान खत्म कर दे। तो ऐसा होने वाला नहीं है। और अगली बात देखिए, इसके अंदर जो फैक्टर्स डिस्कस किए हैं अल अरेबिया ने, वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट किए हामिला, और आपके लिए भी बहुत होंगे, कि कौन सी ऐसी चीज है जिसने सऊदी लीडरशिप की सोच को बदला है। वो तो
اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کرنے جا رہے تھے. تو ایسی کیا چیزیں ہیں جس نے سعودی عرب کی لیڈرشپ کی سوچ کو بدل دیا اور وہ ایران کے ساتھ اس حد تک کھڑے ہو گئے کہ وہ امریکہ کو میسج دے رہے ہیں باقاعدہ طور پر کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ایک تو اس جنگ نے سب سے زیادہ اثر ڈالا کہ سعودی عرب کو احساس ہوا کہ جو کچھ غزہ میں ہو چکا ہے اب سعودی عرب کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا جا کر ہو جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اکنامک اور ملٹری پاور کے لیے آج سعودی عرب یہ سمجھتا ہے کہ ایران کے ساتھ تعاون اس کا ناگزیر ہے. اس کا ثبوت بھی دیکھیے. There is a vision that may be new in Saudi Arabia based on the fact that hostility towards Iran will not serve its future projects and will have negative consequences for its ambitions, whether politically or economically, and example is here in the war in Yemen. یعنی اس میں دلچسپ اور اہم بات یہ ہے کہ ایگزیکٹلی یہی وہ پوائنٹس ہیں جن کی بنیادوں کے اوپر وہ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کرنے جا رہے تھے اکنامک گین کے لیے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سعودی عرب اپنی تاریخ کے اہم ترین دورائے سے گزر رہا ہے جب وہاں پر تیل ختم ہو رہا ہے اور نئی جو سعودی لیڈرشپ ہے وہ تیل سے ہٹ کر اپنی معیشت کو کنورٹ کر رہی ہے. تو اکنامک اور ملٹری اور پولیٹیکل ان تین مقاصد کے لیے ان تین شعبوں میں مزید گین کرنے کے لیے وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنانے جا رہے تھے. اب انہی سیم بنیادوں کے اوپر ان کو لگتا ہے کہ ایران کے ساتھ تعلقات بنانا بہت ضروری ہے. یعنی جو بنیادیں تھیں دیکھیں سعودی عرب اور اسرائیل کوئی سگے تو نہیں ہیں اور نہ ابھی تک ان کی نارملائزیشن ہوئی ہے, یہ تو ایک سوچ تھی نئی لیڈرشپ کی. تو جن بنیادوں کے اوپر یہ سوچ پائی جا رہی تھی وہ بنیادیں ہی ختم ہو چکی ہیں. اب جو سینیریو بدلا ہے ان کو لگتا ہے کہ نہیں یہ گین جو انہوں نے کرنا ہے وہ اسرائیل کے ذریعے نہیں ہوگا بلکہ ایران کے ذریعے ہوگا. اور اس جنگ کے بعد ویسے بھی سپیس ختم ہو چکی ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ کسی طور پر ختم ہو. تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو پروجیکٹ لانے کی کوشش کی جا رہی تھی جس کے بعد فلسطین کاز کو مکمل ختم یہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہ بنیادیں ختم ہو چکی ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. اس کے علاوہ ناظرین العربیہ نے باقاعدہ طور پر یہ لکھا ہے کہ یہ 2016 نہیں ہے. The two countries compared to what was impossible in 2016 when the kingdom severed its diplomatic relations with Iran. 2016 میں کون آیا تھا امریکہ میں صدر؟ ٹرمپ آیا تھا. تو العربیہ باقاعدہ طور پہ اس بات کو لکھ رہا ہے کہ یہ 2016 نہیں ہے, یہ ماضی کی دنیا نہیں ہے. آج سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں وہ ایران کے ساتھ بہت زیادہ ڈیپ ہو گئے ہیں. تو پہلے تو سعودی عرب چاہتا تھا نا اور امریکہ اور دونوں یہ مل کر ایران کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے اور حزب اللہ کو بھی سعودی عرب یہ وہ اب ماضی کی باتیں ان کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے ریزسٹنس کے حوالے سے جو ان کے آپسی تعلقات تھے. لیکن امریکہ کے حوالے سے مطلب یہ دونوں ایک پیج کے اوپر تھے ایران کے حوالے سے, ایران کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے. آج سعودی عرب کھڑا ہو گیا ایران کے ساتھ. اب ذرا اگلی بات سنیے. ایم بی ایس کے حوالے سے خبر یہ آ رہی ہے کہ انہوں نے G20 سمٹ میں جانے سے اپنا جو دورہ ہے اس کو کینسل کر دیا اور وہ نہیں جا رہے. بلومبرگ اور العربیہ نے لکھا ہے کہ کیوں نہیں جا رہے ہیں. پہلے دیکھیے محمد بن سلمان کینسل his trip to the G20 summit and a source reveals the reason. G20 summit جو کہ بہت امپورٹنٹ پیرو میں ہونے جا رہی ہے تو ایم بی ایس نے وہاں پر جانے سے انکار کر دیا. اور بلومبرگ اور العربیہ یہ لکھ رہے ہیں کہ کیوں جانے سے انکار کیا ہے. ایم بی ایس بائیڈن کے ساتھ ملنا نہیں چاہتے ہیں. ایم بی ایس بائیڈن کے ساتھ ملنا نہیں چاہتے ہیں. تو ہم یہ بتائیے یہ کتنی بڑی تبدیلی ہے. آنے والے صدر کو میسج دے رہا ہے سعودی عرب کے ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں, موجودہ صدر کے ساتھ سعودی عرب ملنا نہیں چاہتا. تو یہ تبدیلی نہیں تو اور کیا ہے. اور اس سے بھی اگلی خبر دیکھیے, سعودی عرب نے مدعو کس کو کیا ہے, وہ ملنا کس کے ساتھ چاہتا ہے اور کس کے ساتھ تعلقات بنانا چاہتا ہے. سعودی عرب نے میکرون کو انوائٹ کیا ہے. ایم بی ایس نے اسپیشل انویٹیشن میکرون کو بھیجا ہے اور میکرون نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے اور وہ سعودی عرب کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. اور میکرون کی کل ہم نے سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھی تھی, انہوں نے کہا مکمل اسلحہ بندش ہم نے اسرائیل کی کر دی ہے, مکمل اسلحہ کی سپلائی ختم اور مکمل جو ڈپلومیٹک سپورٹ ہے وہ ختم. اور پھر اس کے بعد ایک خبر یہ بھی آئی کہ وہ جو فلسطینی جو 40 سال سے قید میں تھے ان کو فرانس نے رہا کر دیا. یعنی وہ فرانس جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم الگ سے اب امریکہ اور اسرائیل سے ہٹ کر اپنی پالیسی بنائیں گے, ہم تمام نیشنز کے ساتھ تمام ریجنز کے ساتھ اپنی الگ سے پالیسی کو ریویو کریں گے. اور فلسطین کے حوالے سے اس کا سٹانس بدلا ہے اور اسرائیل کے حوالے سے سٹانس بدلا ہے اور کہہ رہے ہیں نہ اسلحہ دیں گے نہ ڈپلومیٹک سپورٹ دیں گے. اس میکرون کو سعودی عرب انوائٹ کر رہا ہے
اب ذرا یہ خبر بھی دیکھیے، میکرون ایکسپٹ انویٹیشن فرام پرنس محمد بن سلمان۔ تو ناظرین بات پتہ کیا ہے؟ بات اس وقت یہ ہے کہ اسرائیل تو خطے میں اور عالمی سطح پر یہ چاہتا ہے کہ ایران کے ساتھ کوئی ملک انگیجمنٹ نہ کرے، ایران ایک ٹوٹل آئسولیشن کے اندر ہونا چاہیے، اور دوسرا اسرائیل یہ چاہتا ہے، اور اس کی ہمیشہ یہ پالیسی رہی ہے کہ ویسٹ اور مڈل ایسٹ کی آپس میں فریلی کوئی انگیجمنٹ نہیں ہونی چاہیے۔ یعنی ویسٹ کی جو پالیسی بنے گی مڈل ایسٹ کے حوالے سے وہ ود ریفرنس اسرائیل بنے گی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مڈل ایسٹ کا ملک اسرائیل کو مانے گا، اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے گا، ویسٹ اس کے ساتھ اچھا ہوگا۔ یعنی ویسٹ آزادانہ پالیسی نہیں بنا سکتا مڈل ایسٹ کے حوالے سے، جیسے مطلب دیکھیں ہر ملک کو آزادی ہے وہ کسی کے ساتھ بھی تعلقات بنائے، لیکن ویسٹ کو یہ آزادی نہیں ہے۔ ویسٹ پالیسی بنائے گا مڈل ایسٹ کے ساتھ ود ریفرنس اسرائیل، جو اسرائیل کو مانے گا ویسٹ اس کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے گا اور اس کو ہتھیار بھی دے گا، سارا کچھ دے گا۔ جیسے یو اے کو فرانس سے جنگی طیارے ملنے جا رہے ہیں، چونکہ یو اے مانتا ہے اسرائیل کو، باقیوں کو نہیں مل سکتے ہیں۔ لیکن اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ویسٹ فریلی تعلقات بنا رہا ہے مڈل ایسٹ کے ساتھ، اور مڈل ایسٹ جا کر کھڑا ہو گیا ہے ایران کے ساتھ، اور باقی جو ایران کی آئسولیشن اس وقت ختم ہو چکی ہے۔ تو آپ ذرا دیکھیے یہ پلرز ہیں اسرائیل کے قیام ہونے کی، اسرائیل کے قبضے کے کنٹینیو ہونے کے، یہ ڈیکیڈز پر مبنی یہ فارن پالیسی ہے، اور یہ اصل میں یہ پلرز ہیں جنہوں نے اسرائیل کو تھاما ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب ویسٹ نہیں بنا سکتا پالیسی مڈل ایسٹ کے ساتھ، اس کے ساتھ تعلقات نہیں بنا سکتا، اور مڈل ایسٹ نہیں جنگی طیارے خرید سکتا، اس وقت خرید لے گا جب اسرائیل کو مان لے گا۔ تو یہی پلر ہے نا، اسی چیز نے اسرائیل کو قائم رکھا ہوا۔ اگر یہاں مڈل ایسٹ کے ہر ملک کے پاس جنگی طیارے ہوتے تو اسرائیل یہ بدماشی کر سکتا ہے؟ مجھے بتائیے۔ تو وہ پلر آپ کی آنکھوں کے سامنے اس وقت ڈیمالش ہو رہے ہیں، وہ ختم ہو رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ بہت بڑی تبدیلی ہے، اور چائنا کے جو فارن منسٹر کا اس وقت بیان سامنے آیا ہے وہ بھی بہت غیر معمولی نوعیت کا ہے۔ چائنا کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ایک تاریخ ہے کہ فلسطینیوں نے یہ جو اتنا لمبا ظلم اور سفرنگز برداشت کی ہیں، اب ان کو مزید اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ یہ چائنا کے فارن منسٹر نے بیان دیا کہ جو ہسٹوریکل سفرنگز ہیں اسرائیلیوں کی، اب ان کو مزید اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور ان کے خاتمے کا وقت اس وقت آ چکا ہے۔ تو بات ناظرین یہ ہے کہ یہ سارے سنجیدہ ملک ہیں، اور ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ بہت سنجیدہ ہے، اور وہ اب ایک پوزیشن لے چکی ہے۔ اور جب ان سنجیدہ ملکوں کی سنجیدہ لیڈرشپ کوئی بات کرتی ہے، کوئی پوزیشن لیتی ہے، تو اس کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اس کا مطلب وہی بات کر رہے ہیں، وہی وہ چاہتے ہیں، اور اسی ڈائریکشن میں وہ اپنی اب فورس استعمال کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو منظرنامہ ہے وہ مکمل طور پر بدل چکا ہے، دنیا فلسطین کے حق میں پوزیشن لے چکی ہے، ایران کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے، اور اسرائیل کی اس سرکت سے دنیا اس وقت تنگ آ چکی ہے۔ ویسٹ بھی تنگ آ چکا ہے اور ایسٹ بھی تنگ آ چکا ہے کہ ایک بے معنی جنگ ہم کیوں جاری رکھیں جس میں ہمارا اکنامک لاس بھی ہو رہا ہے، ملٹری لاس بھی ہو رہا ہے، پیسہ ضائع ہو رہا ہے، اور جانے جا رہی ہیں، اور ہماری سیکیورٹی آن سٹیک آ گئی ہے۔ ہم اس بے معنی جنگ کو جو کیسا میں ظلم ہے، اور ہم اپنے لوگوں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، اس کو ہم کیوں جاری رکھیں؟ دیکھیں ویسٹ مثال کے طور پہ ہوتا ہے نا کہ 2 4 دن 10 دن 15 دن، اور ویسٹ کے لیڈرز پبلک میں نہیں جا پا رہے ہیں۔ ویسٹ افورڈ کر سکتا ہے؟ تو نہیں افورڈ کر سکتا ہے۔ ظاہری بات ہے یہ ایک دن کا کام نہیں تھا، یہ صدیوں کا اتحاد تھا، تو یہ اتنی جلدی تو ٹوٹنا نہیں تھا۔ تو اس لیے اب اس میں مکمل دراڑیں جو ہے وہ پڑ چکی ہیں۔ اب یہ عالمی اور خطے کا منظرنامہ ہے جہاں پر اسرائیل فیل ہو چکا ہے، ٹوٹلی ہار چکا ہے، اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہو چکی ہے۔ اب ذرا گراؤنڈ پر آ جائیے، گراؤنڈ میں اسرائیل کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ بہت بڑے حملے اس وقت حزب اللہ کر رہی ہے اور پوری فورس کے ساتھ حملہ آور ہے۔ 20 سے زیادہ شہروں میں ابھی خبر آ رہی ہے کہ حزب اللہ کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے۔ سائرن ساؤنڈ ان مور دین 20 cities and locations in the northern Israel. Qualitative missile salvo from Lebanon towards Haifa. Qualitative missile salvo. Haifa کو بالکل چین نہیں ہے، بالکل سکون نہیں ہے، کوئی ان کے لیے ایسا ٹائم نہیں ہے کہ وہ آرام سے جناب بیٹھ سکیں۔ ایک کے بعد ایک میزائل حملہ، ایک کے بعد ایک حملہ جو ہے وہاں پر ہو رہا ہے۔ ایک ڈرون کافی ہوتا ہے پورے ہائفا کو شیلٹر میں بھیجنے کے لیے۔ ہیوی راکٹ بیراج ٹورڈز دا کرایوت ایریا نیئر ہائفا۔ ابھی پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کتنا بڑا حملہ کرایوت پر کیا گیا، ایک بار پھر اٹیک ہو گیا۔ سائرنز آر ناؤ ساؤنڈنگ ان دا کرایوت ایکر اینڈ دا سیٹلمنٹس آف دا ویسٹرن گلیلی۔ اس کے علاوہ راکٹ سالوز ور لانچ فرام لیبنان ٹورڈز دا آکوپائڈ سٹی آف سفید۔ سفید کے اوپر بہت بڑا حملہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو کیتزرین کی سیٹلمنٹ ہے اس پر سالو راکٹ فائر کیا گیا ہے ایز پارٹ آف دا وارننگ issued by the resistance to a number of settlements in the north۔ اور یہ اس وارننگ کے تحت حملہ ہوا ہے جس میں کہا گیا کہ یہاں سے ایویکویٹ کریں۔ اس کے علاوہ اسی وارننگ کے تحت کریات شمونہ میں سالو آف راکٹ فائر کیا گیا، اور
हिजबुल्लाह का जो मीडिया है उन्होंने एक वीडियो क्लिप जारी किया और उसमें स्टेटमेंट जारी किया, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट, जरा देखिए। लेबनान इज इन अ स्ट्रॉन्ग पोजीशन विद इट्स आर्मी, पीपल एंड रेजिस्टेंस। हिजबुल्लाह ये स्टेटमेंट जारी कर रही है कि लेबनान मजबूत तरीन पोजीशन में है, लोग साथ खड़े हैं, आर्मी साथ खड़ी है और रेजिस्टेंस मौजूद है। द मैसेज ऑफ द क्लिप कैन बी अंडरस्टूड एज देयर इज नो रिट्रीट बिफोर थ्वार्टिंग द इजरायली गोल्स नो मैटर द कॉस्ट। हिजबुल्लाह ने वाज़ेह किया है कि रिट्रीट इज नो ऑप्शन, हम पीछे तो हटने वाले नहीं हैं, सवाल ही पैदा नहीं होता, और इजरायली गोल्स को, इजरायली मंसूबों को नाकाम बनाएंगे, नो मैटर व्हाट द कॉस्ट। फर्क नहीं पड़ता कि जो भी कुर्बानियां हमें देना पड़ी। और एग्जैक्टली यही अल्फाज थे हसन नसरुल्लाह के कि जो भी कुर्बानियां देनी पड़ी, यह सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम किसी तौर पर फलस्तीन से पीछे हट जाएंगे। और आज इतना बड़ा डैमेज पहुंचाकर, इतना जानी नुकसान पहुंचाकर हिजबुल्लाह वही स्टेटमेंट जारी कर रही है। एंड दैट द कन्फ्रंटेशन विल रिमेन डिसाइसिव बेस्ड ऑन द गोल्डन इक्वेशन आर्मी, पीपल एंड द रेजिस्टेंस। जो इनके सामने कन्फ्रंटेशन है वो डिसाइसिव लेवल के ऊपर हमारी जारी रहेंगी। तो ये इस वक्त के नाज़रीन अहम तरीन और ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। आपने राय जरूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।